नाज़रीन, आप देख रहे हैं मास्टर टीवी। मैं हूं अयाज मोरस और आज अपने क्रिसमस स्पेशल प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहता हूं। आज इस खुशी के मौके पर हम बड़ी खुशी के साथ आप सबको क्रिसमस की मुबारकबाद पेश करते हैं और इस क्रिसमस के मौके पर हम बड़ी ही खास शख्सियत के साथ क्रिसमस की अहमियत के हवाले से और किस तरह से क्रिसमस हमारी ज़िंदगियों को बेहतर बनाता है, हमारी ज़िंदगियों में इसकी अहमियत है, इसके हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे। आज हमारे लिए बड़ी खुशी की बात है कि एक मरतबा फिर हम कैथलिक बिशप कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान के प्रेसिडेंट और हैदराबाद कैथलिक डायसिस के बिशप सैमसन शुक्रदीन हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे हम गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले बिशप, थैंक यू सो मच एंड आपको क्रिसमस बहुत बहुत मुबारक हो। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच कि आपकी मौजूदगी है बरकत और फजल का बायस है। थैंक यू बिशप। मैं सबसे पहले तो पूछूंगा कि क्रिसमस का हकीकी जो मफहूम है वो क्या है और क्रिसमस का जो मनाने का मकसद है उसको हम अपनी ज़िंदगी में कैसे देख सकते हैं। थैंक यू वेरी मच। सबसे पहले तो हमें जानना चाहिए कि क्रिसमस है क्या। क्रिसमस जो है एक खूबसूरत तोहफा है खुदावंद की तरफ से, और वो वादा जो खुदावंद ने किया था कि मैं इंसान बनकर तुम्हारे दरमियान आऊँगा, और उस वादे की तकमील है, ये तकमील है। और इसके बारे में नबियों और पैगम्बरों ने भी पैगाम दिया। अगर हम इशाया उसका 7 बाब उसकी 14वीं आयत पढ़े तो बिल्कुल साफ तौर पर लिखा है कि कवारी हामला होगी और उससे बेटा होगा और वो उसका क्या नाम इम्मानुएल रखेगी। और इसी बात को मत्ती की इंजील जो है वो पहली बाब में जो है इसका जिक्र करती है, और इसमें भी वही बातें दोहराई जाती हैं कि कंवारी हामला होगी और उससे बेटा होगा और उसका नाम इम्मानुएल रखेगी। तो इसका मतलब ये है कि वो बातें जो नबियों ने कही थी वो इस क्रिसमस के मौके पर पूरी होती हैं। और ये क्रिसमस जो है हम सब के लिए निजात का दिन है। ये वो खूबसूरत दिन है जब खुदा जो है इंसान बनकर हमारे दरमियान आता है और हम सबको जो है हमारे गुनाहों से रहाई देने के लिए अपने वादे को जी बिशप, बहुत ज़बरदस्त आपने बड़े अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया। आज जब हम क्रिसमस मनाते हैं 2023 में और क्रिसमस को हम अपनी ख़ानदानी ज़िंदगी में देखते हैं, तो क्या इसको हम कैसे अपनी ज़िंदगी में आज के दौर में ले सकते हैं? क्या हमारी ज़िंदगी में क्रिसमस का ख़ानदानी ज़िंदगी में किस तरह से इसकी अहमियत है? क्रिसमस जो है वो ज़मानों से एक खूबसूरत पैगाम लाया है। जब से खुदा यीशु मसीह जमीन में पैदा हुए हैं उस वक्त से मसीह लोग जो है इस ईद को बड़े जोश और रोले के साथ मनाते हैं। चाहे ये ईद सबसे बड़ी ईद नहीं है, ईस्टर जो खुदा यीशु मसीह का मुर्दों में से ज़िंदा होना हमारी सबसे बड़ी ईद है, मगर मसीहत में जो है इस ईद को भी बहुत अहमियत दी जाती है। और यीशु का पैदा होना जो है वो पूरी कायनात के लिए बाइस बरकत है। इस ईद को ख़ानदानी तौर पर बड़े जोश और वलवले के साथ मनाया जाता है। ख़ानदान में जो है घरों को सजाया जाता है, नए नए कपड़े बनाए जाते हैं, पकवान तैयार किए जाते हैं, बड़े खूबसूरत तरीके से लोग जो है वो तैयारियां कर रहे होते हैं। चर्चिस के अंदर क्वायर जो है, कैरल्स जो है निकाली जाती हैं, ड्रामे किए जाते हैं स्कूल्स में और इसके इंस्टीट्यूट्स में और चर्चेस में। बहुत खूबसूरत तरीके से जो है इसकी तैयारी की जाती है। ऐसे लगता है कि हर तरफ जो है क्रिसमस का माहौल बना हुआ है। तो मैं समझता हूँ कि ये मौका जो है ना सिर्फ हमारे लिए कि हम जो है इसे खूबसूरत मनाते हैं, बल्कि बिजनेस वाले लोग बिल्कुल इसको बड़ा कैश करते हैं। बिल्कुल सही। और आप देखें जाके बड़ी मार्केट्स में सजाया होता है, चाहे उनको क्रिसमस के बारे में नहीं पता, मगर वो क्रिसमस ट्री और क्रिसमस बाबा और बहुत सारी चीज़ें सजा के रखते हैं। इसलिए पूरी दुनिया में इस दिन को इस जोश और वलवले के साथ मनाया जाता है जो काबिल दीद है। बिल्कुल सही। बहुत ज़बरदस्त तरीके से आपने बताया। आज अगर हम क्रिसमस को देखते हैं अपने ख़ानदानों में, जो क्रिसमस का पैगाम है वो किस तरह से हमारी ख़ानदानी ज़िंदगी को और उसमें जो इस प्यार मोहब्बत है जो इस क्रिसमस का पैगाम है उसको हम अपनी ज़िंदगी में हम देख सकते हैं। देखिए क्रिसमस जो है ना ये मोहब्बत का पैगाम है। बिल्कुल सही। और जब ये मोहब्बत का पैगाम है, मोहब्बत में बहुत सारी चीज़ें आती हैं।
محبت میں وفاداری بھی آتی ہے، محبت میں جو ہے خدا سے جو تعلق بھی آتا ہے، محبت میں وہ تمام چیزیں آتی ہیں جو کہ ایک اچھائی کی طرف لے کر جاتی ہیں۔ اگر ہمارے نوجوان آج برے راستے پر ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ان کی خدا کے ساتھ محبت کم ہے۔ اگر وہ خداوند سے محبت کریں گے تو کبھی بھی وہ غلط راستے پہ نہیں جائیں گے۔ اگر ہمارے خاندانوں میں جو ہے لڑائی جھگڑے پائے جاتے ہیں وہ اس لیے پائے جاتے ہیں کہ انہیں خداوند کا علم نہیں ہے، وہ خداوند کے پیغام کو پہچانے نہیں ہیں، وہ بس اپنی انا اور اپنی دنیاوی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے کرتے ہیں۔ اگر کسی جو ہے وہ جیلسی پائی جاتی ہے تو یہ ایک مسیح طریقہ کار نہیں ہے۔ مسیحیت میں جو ہے وہ جیلسی یا انا یا نفرت پائی نہیں جاتی۔ خدا نے خود سب کچھ اپنے آپ کو توڑ کر انسان بنا، مجسم ہوا اور ایک ایسی جگہ پر پیدا ہوا جو کہ جانوروں کی جگہ جہاں پر جانور رہا کرتے تھے۔ یہ محبت ہی تو ہے۔ بالکل صحیح۔ اگر وہ اناج دیکھتا تو بادشاہ بن کے آتا نا، بادشاہ سے لے کر چرواہوں تک ان کے پاس آئے اور انہیں سجدہ کیا۔ خوبصورت بات ہے۔ بالکل۔ اگر وہ سمجھتے کہ اپنے آپ کو کہ وہ اتنا بڑا نہیں ہے تو وہ صرف بادشاہوں کو لے کر آتا یا یہ چرواہوں کو، مگر بادشاہوں کا مطلب اور چرواہوں کا مطلب ہے کہ وہ تمام کائنات کے لیے آیا۔ بہت خوبصورت، بالکل صحیح۔ میں کرسمس کا موقع ہے، خاندانوں کے ساتھ سب اکٹھے ہیں اور ہمیں دیکھ رہے ہیں خاندان کس طرح سے کرسمس کے پیغام کو اور ایک دوسرے کے جو آپ نے بات کی نفرت حسد، یہ جو خاندانوں میں لڑائی جھگڑے بہت چھوٹی ہوتی ہے، اور یہ ایک کرسمس کہتے ہیں سیزن، ایک ریزن ہے کہ ہم سب اکٹھے خاندانی طور پر ملتے ہیں۔ تو جو رنجشیں ہوتی ہیں، یہ چھوٹے چھوٹے جو سال بھر کے ہوتے ہیں چیزیں، ان کو ہم کیسے دور کر سکتے ہیں، اور یہ کرسمس کیسے ہم مل کر بنا سکتے ہیں؟ سب سے اہم چیز جو ہے وہ کرسمس ہمیں موقع دیتا ہے کہ ہم اپنی رنجشوں کو ختم کر سکیں۔ یہ ایک ماحول ہے جو ہم اس کو استعمال کر کے خداوند کا پیغام جو ہے دوسرے لوگوں تک پہنچاتے ہیں۔ تو اس طریقے سے اگر ہم جو ہے کرسمس کا صحیح مطلب سمجھ جائیں تو میں سمجھتا کوئی چیز نہیں بری رہے گی، سب چیزیں اچھی ہو جائیں گی۔ اور کئی جو لڑائی جھگڑے جو ہیں وہ کرسمس کے موقع پر دوستی میں کیونکہ یہ تو تہوار ہی دوستی کا ہے، یہ تہوار خوشیوں کا ہے۔ کسی گھر میں کوئی بچہ پیدا ہوتا ہے تو ویسی خوشی منائی جاتی ہے، اور یہ تو خداوند خدا ہے جو پیدا ہوا ہے، جس کے بارے میں بہت کچھ نبیوں نے اور پیشن گوئیاں کی گئی ہیں۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہیں ہمیں دعوت دیتی ہیں کہ ہمیں اپنے آپ کو تبدیل کرنا ہے، ہمیں اپنے آپ کو محبت میں بڑھانا ہے، ہمیں اپنے آپ کو خداوند سے قریب لانا ہے۔ تھینک یو سو مچ بشپ جی، آئی ایم سو گریٹفل ٹو یو کہ آپ نے اپنی مصروفیات میں سے ہمیں وقت دیا اور بڑے خوبصورت طریقے سے آپ نے اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ میں آپ کا بہت مشکور ہوں۔ میں آپ کا بہت بہت شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ آپ اتنی دور سے چل کر آئے۔ ماسٹر ٹی وی نے پہلے بھی میرے ساتھ کافی انٹرویوز کیے ہیں، اور یہ بھی انٹرویو آپ نے خواہش ظاہر کی اور میرے لیے باعث برکت ہے، اور میری دعا ہے کہ خداوند آپ کو اسی طریقے سے استعمال کرے اور کرسمس جو ہے آپ کے لیے باعث برکت ثابت ہو۔ تھینک یو سو اور مچ۔ آپ سب کو بھی میری طرف سے کرسمس اور نیا سال مبارک ہو۔ تھینک یو سو مچ۔ اسی کے ساتھ ویوز آپ سے اجازت چاہیں گے، اور بشپ جی نے بہت خوبصورت اور بہت ہی کم الفاظ میں ایکسپلین کیا کہ کرسمس محبت کا پیغام ہے، تبدیلی کا پیغام ہے۔ یہ وقت ایسا ہے کہ ہم اپنے آپ کو، اپنے خاندانوں کو، اپنی زندگی کے ان لمحات کو، ان ایریاز کو جہاں ہمیں لگتا ہے کہ سال بھر ویکنیسز رہی ہیں، اس موقع پر ہم اپنی زندگی میں عہد کریں اور خداوند کو اپنی زندگی میں قبول کرتے ہوئے اپنی زندگی کو ایک بہتر زندگی بنائے، اور انسانوں کے لیے اس محبت کے پیغام کی ساری زندگی، سارا سال جو ہے وہ عام کرتے رہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ آپ سب کو ماسٹر ٹی وی کی جانب سے کرسمس اور نئے سال کی خوشیاں مبارک ہوں۔